अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। एक ताज़ा हवा का झोंका आया है शहबाज गिल केस में। आज जो दलाइल हुए उनकी रोशनी में ये बहुत कवी उम्मीद है कि अब शहबाज गिल की जो जमानत है वो स्टेज जो है वो बहुत करीब है। आज मुमकिन है शहबाज गिल की जमानत भी हो जाए। आज बहुत इंपॉर्टेंट समाअत थी इसमें। शहबाज गिल के वकला पेश हुए। ये केस जो था ये सेशन जज जफर इकबाल साहब की अदालत में था और इसमें जब इसकी समाअत शुरू हुई तो जज साहब ने पूछा कि कौन है शहबाज गिल की जानिब से और हुकूमत की जानिब से कौन है। तो बताया गया कि जो पुलिस है, जो प्रोसिक्यूटर है, वो भी तशरीफ ला रहे हैं और शहबाज गिल की जानिब से आज इस केस में उनके वकील बुरहान मुअज्जम पेश हुए। तो इस पे सबसे पहला जो सवाल उठाया शहबाज गिल के वकला की जानिब से वो ये था कि जो रिकॉर्ड है, पुलिस ये दावा कर रही है कि हमने इस केस में बहुत सारी तहकीकात की हैं, तो जो तहकीकात हुई है, जो बयानात हुए वो हमें नहीं दिखाए जा रहे, वो हमसे छुपाए जा रहे हैं। जो वकला थे शहबाज गिल के, उन्होंने जज साहब से ये इस्तदा की कि आप हुक्म दें पुलिस को कि पुलिस हमसे वो बयानात और कम से कम शेयर करे, हमें वो रिकॉर्ड दिखाए, हमें उस रिकॉर्ड तक एक्सेस नहीं है। तो फिर जज साहब ने ये हुक्म दिया कि जो रिकॉर्ड आप अब तक इस केस का बना चुके हैं, जो इसमें गवाहियां हो चुकी है, तो वो तमाम जो है वो आप शेयर करें शहबाज गिल के वकला की के साथ। इस पे फिर जो प्रोसिक्यूटर थे उन्होंने कहा कि जो जिम्नी है उस वो तो हम नहीं दिखा सकते, लेकिन बाकी जो चीजें हैं वो हम आप दिखा देते हैं शहबाज गिल के वकला को। इस दौरान जो समाअत थी उसमें कुछ वक्फा हुआ, उसके बाद दोबारा समाअत शुरू हुई। तो फिर शहबाज गिल के वकला ने ये सवाल किया कि जो 161 का बयान है वही हतमी बयान होता है जो भी किसी भी मुल्ज़िम के हवाले से हतमी तस्वर होता है। कोर्ट में बताया गया वकला की जानिब से, शहबाज गिल के वकला ने यह कहा कि पुलिस ने अगर 161 का बयान रिकॉर्ड किया हुआ है तो वो हमसे शेयर नहीं किया जा रहा। इस केस में 12 गवाहान थे। पुलिस ने उनके अगर बयान रिकॉर्ड किए हुए तो आप हुक्म जारी करें, अदालत को ये हुक्म दिया जाए, अदालत ये हुक्म दे कि वो जो 12 गवाहान के जो बयानात हैं उनको भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए, उनको भी हमसे शेयर किया जाए। तो इस पे जज साहब ने ये कहा कि जो तफ्तीशी अफसर है वो किधर है, उसको भी बुलाएं और आप जो वकला हैं 161 का जो बयान है वो इन वकला के साथ आप शेयर करें। तो शहबाज गिल के वकला को 161 का जो बयान था वो उन तक उसकी रसाई का भी हुक्म हुआ। इस दौरान बहुत ज्यादा रश लग गया। तो फिर जज ने कहा कि जो गैर मुतल्लका लोग हैं वो इससे बाहर निकल जाए। जो बाकी लोग थे तहरीक इंसाफ की, इसमें वो अदालत से बाहर गए। इसके बाद फिर जो वकला थे शहबाज गिल के, उन्होंने फिर एहतजाज किया कि पुलिस अभी तक हमें वो बयान नहीं दिखा रही, आपके हुक्म के बावजूद भी जो बयानात आपने कहा था कि पुलिस दिखाए, यानी वो बयानात यानी जो शहबाज गिल ने दिए पुलिस कस्टडी में, या पुलिस ने जो गवाहान है, इसमें 12 गवाहान है इस केस में, उनके रिकॉर्ड किए हुए, तो वो शहबाज गिल के वकला को दिखाए जाएं कि क्या उनके अंदर हकीकत है। उनका क्रॉस चेक भी ज़ाहिर होना है। तो इसके बाद दोबारा जो वकील थे मुअज्जम, उन्होंने दलाइल का आगाज किया। उन्होंने कहा कि जो 8 अगस्त है उस वक्त ये मुकदमा दर्ज हुआ शहबाज गिल के खिलाफ, और जो इल्जाम लगाया गया शहबाज गिल के ऊपर वो फोर्सेस के जो अफसरान थे उनके दरमियान तकसीम का इल्जाम था। लेकिन शहबाज गिल ने इसमें जो वजाहत की है, शहबाज गिल ने कहा कि मेरा मुद्दा जो फोर्सेस के अफसरान थे वो नहीं थे, मेरा मुद्दा जो स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल के लोग थे वो थे। और इस पे जो कच्चा चट्टा खोला है आज शहबाज गिल के वकील ने, ये जो FIR या दरखास्त दर्ज हुई है, इसमें जो शहबाज गिल का बयान था उसके कुछ हिस्सों को तोड़ तोड़ कर ये FIR का हिस्सा बनाया गया, और ये एक कंकॉक्टेड स्टोरी है। जो ट्रांसक्रिप्ट है वो मुख्तलिफ जगहों से उठाया गया है शहबाज गिल के खिलाफ, ये शहबाज गिल के वकला ने कहा। और फिर उन्होंने कहा कि इस सारे बयान में एक गलत फहमी पैदा करने की कोशिश की है और ये जानबूझकर ये रंग देने की कोशिश की है। ताहम शहबाज गिल जो है वो, उनके ट्वीट्स भी दिखाए गए अदालत को, उनका स्क्रिप्ट भी दिखाया गया, और ये भी कहा गया कि शहबाज गिल का मुद्दा भी ये नहीं था, और शहबाज गिल जो फोर्सेस हैं उसको अपनी जान के कह चुके हैं बारहा ट्वीट्स में, बारहा अपने बयानात के अंदर, और शहबाज गिल माफी मांगने पर भी तैयार हैं। लेकिन यह हक किस तरह मिला आपको कि इन लोगों को कि ये मुख्तलिफ बयानात उठाएं, मुख्तलिफ जगहों से
اس بیان کے مختلف حصے اٹھائیں اور اس کو اس طرح سے یہ کر دیں۔ شہباز گل نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ بریگیڈیئر رنگ سے نیچے کے جو افسران ہیں وہ سینئر افسروں کے جو بات ہے، جو حکم ہے، اس کو نہ مانیں، وہ پاگل نہیں ہے۔ یہ شہباز گل کے وکلا کے دلائل تھے کہ شہباز گل ایسی بات کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ شہباز گل اپنی گفتگو میں نواز شریف اور مریم نواز سے مخاطب تھے۔ اسٹریٹجک میڈیا سیل کو یہ ٹاسک اسائن کیا جاتا ہے کہ وہ فوج کے اور تحریک انصاف کے درمیان جو تصادم ہے وہ کروائے، اور اس کے بعد جو وکیل تھے انہوں نے استدعا کی کہ کچھ مزید اس وقفہ کیا جائے سماعت کے اندر، اور پھر دوبارہ شروع ہوئی تو اس پہ انہوں نے پھر فورس کیا اس چیز کے اوپر کہ جو طیارہ حادثہ ہوا تھا اس میں بھی ایک غلط ٹویٹ کی گئی اور بعد میں اس کو پھیلایا گیا۔ یہ بالکل غلط ہے۔ ہمارے محافظ جو ہے وہ ہماری جان بھی ان کے اوپر قربان ہو۔ شہباز گل کا جو ٹویٹ ہے وہ بھی کچھ ٹویٹس بھی ان کے دکھائے گئے جس میں وہ فورسز کی تعریف کر رہے ہیں، اور پھر یہ بتایا عدالت کو کہ یہ صرف اور صرف محض ایک پروپیگنڈا کیا گیا ہے، اور یہ اسٹریٹجک جو میڈیا سیل ہے اس کا کام ہے۔ اور شہباز گل کا جو بیان اگر اس کو آپ اس کا جو ریفرنس ہے اس کو سیاق و سباق کے ساتھ پڑھیں تو اس میں کوئی بغاوت کا عنصر نظر نہیں آتا۔ شہباز گل جو ہے وہ ایک پڑھا لکھا شخص ہے، وہ یو ایس کے اندر ایک بہترین پروفیسر کا ایوارڈ حاصل کر چکا ہے کئی بار، اور یہ جو سب کچھ کیا جا رہا ہے یہ کسی کے کہنے کے اوپر کیا جا رہا ہے۔ اگر ہمت ہے تو ان تمام غداروں کو بھی نکال کے باہر کریں جنہوں نے اس سے پہلے فوج کے خلاف بیانات دیے ہوئے۔ شہباز گل نے بارہا کہا کہ جو فوج ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے۔ شہباز گل نے جو کہا وہ فوج کے خلاف نہیں بلکہ ان کو بتانے کے لیے کہا تھا کہ دیکھو یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ سب کچھ اسٹریٹجک میڈیا سیل کر رہی ہے۔ شہباز گل کے وکلا کے دلائل تھے، اس میں انہوں نے ذکر کیا کیپٹن صفدر کے بیانات کا، جو جاوید لطیف تھے ان کے، مریم نواز کے، نواز شریف کے ان تمام بیانات کا ذکر کیا، پھر جو ٹویٹر ہینڈل تھا وہ بھی دکھایا شہباز گل کا عدالت کو، اور جو بیان تھا ان کا وہ بھی سنایا عدالت کو، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اس بیان کے اندر کوئی بغاوت نہیں ہے، لیکن نون لیگ یہ ضد کر رہی ہے کہ اس کے اوپر بغاوت کا کیس بنایا جائے، اور خاص طور پہ جو فکرے تھے شہباز گل کے ان کو بھی تبدیل کیا گیا۔ انہوں نے ریفرنس دیے اس میں، پھر آسیہ بی بی کیس کے مختلف اور کیسز دیے، اور پھر ساتھ یہ بھی کہا کہ جو شہباز گل ہے وہ فوج کے وقار کی بات کرتا ہے، وہ فوج کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن یہ جو بیان جس طرح سے یہ پیش کیا جا رہا ہے یہ صرف اور صرف ایک معاملے کو ایک نیا رنگ دینے کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ شہباز گل نے اس بیان کے بعد یہ بھی لکھا تھا کہ جو انہوں نے ٹویٹ کی تھی کہ کسی کے جھوٹے بیان کے اوپر آپ کان نہ دھریں، انہوں نے اس ٹویٹ سے بھی واضح ہوتا ہے کہ انہوں نے افواج پاکستان کے اندر کوئی بھی میوٹنی یا بغاوت کروانے کی کوشش نہیں کی۔ اس دوران دوبارہ وقفہ ہوا، لیکن یہ بڑے ٹھوس دلائل سے اس کی روشنی میں یہ امید قائم ضرور ہو رہی ہے کہ شہباز گل کی جو ضمانت ہے وہ بہت قریب ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔